वाई ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। खर्जा पॉलिसी के लिहाज से पाकिस्तान की जो सोच और फ़िक्र के पैमाने हैं वो दो मुख्तलिफ सिमतों के अंदर जो है वो हमें तशकील पाते हुए नज़र आते हैं। कभी पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक तस्वर जो है वो नशोनुमा पाता चला गया कि पाकिस्तान जो है वो दुनिया के अंदर जो है वो आइसोलेशन का शिकार हो, और इस आइसोलेशन के नतीजे के अंदर पाकिस्तान को अपने जो मसाइल हैं ना सिर्फ उनसे दबराव होने की ताकत और सलाहियत हासिल नहीं हो रही, बल्कि उसके जो दरपेश चैलेंजेस हैं उसके अंदर भी इजाफा होता चला जा रहा है। यकीनी बात है कि दुनिया के अंदर और बिलखुसूस एहत हाजिर के अंदर जो रियासतों के बाहमी तल्लुकात का उनकी तरक्की और खुशहाली के साथ जो ताल्लुक है उसकी बुनियाद पे कोई दूसरी राय तो असल ही नहीं की जा सकती कि वो कौमें जो अहद हाजिर के अंदर किसी बैन अवी तल्लुकात के लिहाज से आइसोलेशन के किसी मानी और मफहूम के तहत मुंसलिक हो जाती हैं, फिर वो अपनी तरक्की और खुशहाली का तसव्वुर तो बहुत दूर की बात है, वो अपने लिए आने वाले जो चैलेंजेस हैं उनका मुकाबला करने की ताकत और सलाहियत का तसव्वुर भी हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकते। और यही वजह कहते हैं हासिल के अंदर हर रियासत को जिस तरह की तरक्की और खुशहाली चाहिए, जिस तरह उन्हें हालात और वाक़यात का मुकाबला करने के लिए जो फैसला साजी चाहिए, हत्ता कि अपने दूसरे ममालिक के साथ चैलेंजेस जो है वो मसाइल जो है उनके हल के लिए भी जो उन्हें सरगर्मी चाहिए, उन तमाम के लिए जो बुनियादी माखज़ के तौर पर है वो रियासतों के साथ किसी रियासत का जो है वो हम आहंग होना या किसी अपनी सोच और फ़िक्र के साथ दूसरी रियासतों का हम आहंग होना चाहिए। एक बुनियादी असूल और तकाज़ा है बिलखुसूस एहत हाज़िर का, बल्कि नागज़ीर एब्सोल्यूट एक्ट है जिसके बगैर रियासत की तरक्की चाहे तो समझें। यही वजह है कि खारजा पॉलिसी जब वो रियासत के फ़राइज़ के लिहाज से उस दायरे कार में आते हैं जिनको हम एसेंशियल फंक्शन कहते हैं। तो यानी कि अगर रियासत खारजा पॉलिसी को कामयाबी का तसव्वुर के तहत इख्तियार नहीं करती, तो फिर वो एक नाकाम रियासत को तश्कील देने का सबब बन जाएगी। और रियासत की कामयाब खारजा पॉलिसी का तस्वर ये होता है कि वो रियासत के जो सोच और फ़िक्र, मफादात और जो तकाज़े हैं उनसे हम-आहंग जो है वो दुनिया के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त जो है वो तश्कील दें। इस तरह जब पाकिस्तान से मुतल्लिक़ ये तस्वर दिया जाता था कि पाकिस्तान खारजा पॉलिसी के लिहाज से एक आइसोलेशन का शिकार है, तो इट मीन्स कि पाकिस्तान जो है वो एक ऐसी कैफ़ियत से गुज़र रहा है जहाँ पर उसे अपने मसाइल के हल के लिए या अपने तरक्की और खुशहाली के तसव्वुरात को कायम रखने के लिए या अपने जो तनाज़ात हैं दूसरों को हल करने के मालिक के साथ उनके से उन्हें वो जो किरदार उन्हें अपने दूसरे मुल्कों से दरकार है, वो उन्हें किरदार जो है वो हासिल होता हुआ नज़र नहीं आता। और यही वजह है कि वो एक तकलीफ़ देह या मुश्किल दौर के अंदर गुज़रता हुआ नज़र आता है। तो इस तरह से आज के दौर के अगर हम तसव्वुर करें तो एक और नया मानी मफ़हूम हमारे अंदर नशर आ गया। हम उस आइसोलेशन के पीरियड से निकल गए हैं और एक इंतहाई कॉर्डियल और कोऑपरेटिव वर्ल्ड के साथ जो है वो नेचर के रिलेशनशिप के साथ मुंसलिक होते हैं। अगर ये आइसोलेशन से निकल जाना और एक वसी पैमाने का फ्रेंडशिप का एक बैनुल-अक़वामी तनाज़ुर का पैदा हो जाना, एक बुनियादी अगर प्रिंसिपल के तौर पर लिया जाए तो ये एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट है जिसकी बुनियाद पे पाकिस्तान जो है वो अपने हालात और वाक़यात के अंदर जो है वो बेहतरी के हर पहलू से जो है वो एक सोच और फ़िक्र जो है वो हासिल कर सकता है। मसाइल के हल से लेकर अपनी तरक्की और खुशहाली तक और अपने तनाज़ात के हवाले से। लेकिन अगर हम देखा जाए कि पाकिस्तान को इस वक़्त जो एक आइसोलेशन के तसव्वुर के और जो एक कोऑर्डिनेशन या एक कोऑपरेशन की जो एक्सटेंशन का तसव्वुर है, इसके दरमियान जो एक बुनियादी एलिमेंट के तौर पर हमें नज़र आता है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है वो अमल जो है वो हमें इख्तियार के तौर पर जो नज़र आता है वो अमेरिका के साथ पाकिस्तान के जो तल्लुकात का तस्वर है। तो इसका कहते हैं अमेरिका के साथ जो तल्लुकात का जो तस्वर है पाकिस्तान का, उस तस्वर के अंदर जब कमज़ोरी पाई जाती थी, तो ये अख़ज़ कर लिया जाता था कि पाकिस्तान आइसोलेशन का शिकार है। और जब पाकिस्तान जो है वो अमेरिका के साथ क़ुर्बत के एक तल्लुकात के तस्वर के साथ मुंसलिक है, तो कहा जाता है कि आइसोलेशन ख़त्म होगी। गर्ज़ है कि आइसोलेशन का आना या आइसोलेशन का ख़त्म होना जो है वो एक ही मरकज़ के गिर्द घूमता है और वो अमेरिका के साथ है। लेकिन यहाँ पे मेरे नज़दीक जो एक और तस्वर ये है कि आपने जो आइसोलेशन के कोऑपरेशन के कन्वर्शन हुई है उसके जो किरदार है वो अमेरिका के किरदार के साथ जो है वो तब्दीली का तस्वर है। अब इस किरदार की वजह से आइसोलेशन खत्म हुई है और अमेरिका के सोच और फ़िक्र के साथ मुंसलिक होकर क्या हम उस सोच और फ़िक्र का जो एक हम-आहंगी का तस्वर है ये इसको हासिल कर सकेंगे? और क्या ये मुस्तक़बिल के अंदर जाकर जो हम-आहंगी का ये तस्वर है ये हमारे लिए कोई एक नई आज़माइश का तस्वर तो नहीं पैदा हो सकता, क्योंकि आप जितना ज़्यादा ऊँचाई पे चलते चले जाते हो, वहाँ से गिरना उतना ही ज़्यादा खौफ़नाक होता है। और जितने ज़्यादा आपके किसी के साथ इन्हिसार या कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन बढ़ता चला जाता है, वहाँ से उसकी महरूमी का भी तकलीफ़ भी उसी तरह पे होती है। तो लेकिन यहाँ पर ये है कि अमेरिका के साथ जो हमारी कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन का जो कॉन्सेप्ट पैदा हुआ है, ये यकीनी बात है
کہ کسی آئیڈیالوجیکل فاؤنڈیشن کے اوپر نہیں ہے یا کسی سوچ اور فکر کے مفادات کی ہم آہنگی پر نہیں ہے، مفادات کے جو تقاضے ہیں امریکہ کے اس کے ساتھ ہم آہنگی کے پاس، اور یہ بھی نہیں کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ اپنے مفادات کو ناگزیر سمجھ کر پاکستان کو اپنا ایک ٹول کے طور پر یا پاکستان کو ایک ذریعہ کے سمجھ کے طور جب وہ ایکسٹینڈ کیا۔ اب جو تصور ہے امریکہ کی خارجہ پالیسی کا، وہ تصور یہ ہے کہ دوسروں ملکوں کو جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ جب وہ اپنا کردار ثابت کرنا ہوگا تاکہ امریکہ ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک دوستی کا جو ہاتھ ہے وہ آگے بڑھا سکے۔ اب اس سوچ اور فکر کے تحت ہم یہ دیکھنا ہے کہ امریکہ نے جو ہماری طرف آگے ہاتھ بڑھایا، اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کی سوچ اور فکر کو جو ہے وہ تسکین دینے کا یا اس کی جو تقاضے ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے کردار جو ہے وہ اپنے لیے مقرر دیکھتے ہیں، اور اس کی ادائیگی کا بھی تصور جو ہے وہ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ اس کو ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہاں پر جا کر جو کردار ہے اسی کے نتیجے کے اندر ہمیں اسلامی دنیا کے ساتھ بھی جو ہے وہ دفاعی معاہدوں کے ساتھ، تعلقات کی ہم آہنگی کے ساتھ، اور پھر اسی طرح غزہ جو بورڈ بنا اس کے اندر بھی شکل کے تصور کے اندر بھی یہ تصور ہے۔ اب یہ جو تصور ہے یہاں پر آگے جا کر جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے، جب اس وقت اونٹ جس کروٹ آگے جا کر بیٹھے گا، پھر وہاں جا کر جب وہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کیا یہ ہمارا جو اسٹیپ تھا کوآرڈینیشن یا کوآپریشن کا، وہ ہمیں آئسولیشن سے نکال کر جس طرح لے کر جا رہا تھا، کیا وہ درست تھا؟ کیونکہ یہ ہم نے کہانی کے طور پر سن رکھا ہے کہ کیمل نے کبھی خیمے کے اندر ایک قدم رکھنے کے لیے جب وہ ایک اجازت مانگی، پھر اس نے دوسرا قدم بھی رکھ لیا، اور تاکہ وہ جو کیمل کا جو وجود تھا اس نے اس کا تصور قائم کر کے ہوئے جو ہے وہ خیمے کے اندر اپنے آپ کو داخل کر لیا اور خیمہ اس سے باہر ہو گیا۔ تو اس طرح امریکہ کے جس مفاد کے ساتھ ہم آج وابستہ ہے کہ غزہ کے اندر پیس پلان جو ہے وہ قائم کیا جائے، اور غزہ کے اندر جب وہ ایک دو آزاد فلسطین ریاست کے تصور کا نظام کو جو ہے وہ ارتقا کو جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچائے، کیا یہ جو ہے وہ اختتام ہے ان کی سوچ اور فکر کا، یا یہ ابتدا ہے؟ اور اگر یہ ابتدا ہے تو اس کی انتہا کہاں پہ ختم ہونی ہے جہاں پہ یہ وہ آنے والے حالات و واقعات ہیں جس کے ہمیں جو ہے وہ سامنا کرنا پڑے گا۔ اور یقینی بات ہے کہ ہم ایک سمت کو چھوڑ کر جب دوسری سمت کی طرف جا رہے ہوتے ہیں تو پہلے یہ سوچا ضرور جاتا ہے کہ ہم جس سمت کو چھوڑ رہے ہیں اس کے جو نقصانات ہیں وہ اس کی وجہ سے ہم دوسری سمت کا تعین کریں، لیکن جو دوسری سمت ہمارے لیے جس کی طرف ہم جانا چاہتے ہیں، کیا وہ ہمیں کہیں کسی ایک ایسے نقصان کا سامنا نہ کرنے پر مجبور کر دے کہ جو ہمیں پہلے سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ نظر آؤ۔ یہ ایک تلخ حقیقت بھی ہے کہ پاکستان کے جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ جتنے بھی پیریڈ ایسے گزرے ہیں جن کو دا بیسٹ فرینڈلی ایرا کہا جاتا ہے، وہ الٹیمیٹلی جب کنکلوڈ ہوتے ہیں تو دونوں طرف سے جو ہے وہ ایک بہام کا تصور، ایک طرح سے جو ہے ایک منفی سوچ اور فکر کا جو ہے وہ اظہار ہوتا نظر آیا، چاہے وہ روس کے افغانستان کے خاتمے کے انخلا کے بعد یا امریکہ کی فوجوں کے 9/11 کے واقعے کے انخلا کے بعد، اور دیگر پہلوؤں کے لحاظ سے بھی جیسا کہتے ہیں جب ہم یہ کردار ادا کرتے چلے جائیں گے اور الٹیمیٹلی وہ کردار جب کسی امریکہ کی سوچ اور فکر کے اندر کسی نئے موڑ کی طرف داخل ہوگا تو کیا ہم اس کے ساتھ اپنے آپ کو ایک ریورٹ بنا کر اسے اپنے گڈریا بنا کر ہم اسی طرح اس کی طرف گامزن ہوتے چلے جائیں گے؟ کیونکہ اب جو فیصلہ کیا جا رہا ہے یہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ ماضی کے اندر امریکہ کے ساتھ آپ جب ایک ہم آہنگی کا تصور کہتے ہیں تو جب وہ ہم آہنگی کے تصور کمزوری پیدا ہوتی تھی تو اٹ مین کہ جو آپ کے جو درمیان تعلقات کی کچادگی ہے وہ ایک خلیج میں پیدا ہوئی، لیکن اب جو عمل ہے وہ امریکہ کے ساتھ کوئی خلیج پیدا کرنا جو ہے وہ ہمیں ایک ایسی خلیج کی طرف گامزن کر دے گا جس کے اندر ہمیں اسلامی دنیا کے ساتھ بھی اپنی خلیج کو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ اب امریکہ جو ہے وہ ایک یونیفائڈ فورس کے طور پر جو ہے وہ ایک کولیکٹیو قوت کے طور پر جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ جس میں اسلامی دنیا کے بہت سے ممالک شامل ہیں، پاکستان از جسٹ اے پارٹ آف دیٹ۔ جیسے کہتے ہیں جب آپ ایک پارٹ کے طور پر تو پھر یا تو آپ پورے جسم کے ساتھ منسلک رہیں گے اور جسم کے ساتھ منسلک رہ کر جو ہے وہ اپنے وجود کو قائم رکھ سکتے ہیں، ورنہ اسے علیحدہ ہو کر لیکن اس جسم کے ساتھ قائم رہ کر آپ کو کتنے آگے سفر کے اندر جا کر نئے جو ہے وہ مراحل کو طے کرنا ہوگا، یہ آپ کو طے کرنا پڑے گا۔ تو کہا جاتا ہے کہ یہ جب آپ کسی منزل کا تعین کر لیتے ہیں اور جانا ہو تو پھر آپ کو جو ہے وہ منزل تک پہنچنے کے لیے پھر جتنی بھی راستے میں جو مشکلات آئے یا تو آپ عبور کرتے چلے جاؤ، اور جہاں پر آ جا کر کسی مشکل کو عبور کرنے سے انکار کریں گے تو وہ آپ کے لیے جو ہے وہ ایک ایسا عمل بن جائے گا جس سے آپ سے منزل ہی دور نہیں ہوگی، بلکہ آپ جتنا سفر اس کے طے کر کے چلے گئے ہیں اس کے لیے آپ کو واپس آنے میں بھی ایک وقت درکار ہوگا۔ تو جب آپ آئسولیشن کے جو معنی و مفہوم جس کی وجہ سے امریکہ پاکستان سے نالاں تھا اس کو کنورٹ کیا آپ نے ایک کوآرڈینیشن کے تصور کے اندر، تو اب یہ عمل جس سارے جاری کیا گیا اس کے اندر واپسی کا جو کانسیپٹ ہے وہ زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے
उस कॉन्सेप्ट से जो आइसोलेशन का कॉन्सेप्ट है। और यही मेरा फियर है कि हमने एक तराजू के ऊपर लड़े के अंदर होने वाले जो कमजोर पहलू थे उसकी बुनियाद पे एक दूसरा रास्ता मुंतखब किया है, लेकिन उसका जो अल्टीमेट है वो कहीं हमें किसी एक मजीद ऐसे अमल का हिस्सा ना बना दे जहां पर हमें अपनी आइसोलेशन का जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छा लगे। थैंक यू।